बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की वालदा माजिदा हजरत उम्मे रुमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का पहला निकाह अब्दुल्ला अज़दी से हुआ। अब्दुल्ला की मौत के बाद आप हजरत सैयदिना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हो के निकाह में आईं। अल्लाह ताला ने उनके बतन से हजरत सैयदिना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हो को एक बेटा हजरत अब्दुर्रहमान और एक बेटी हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा नसीब फरमाए। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने खलीफातुल मुस्लिमीन हजरत सैयदिना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हो के मुकद्दस और मुबारक खानदान में पैदा हुई। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत सैयदिना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हो के घर में बनी हुई मस्जिद में तशरीफ लाते और कुरान पाक की तिलावत फरमाते तो उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ऐसे वक्त में मौजूद रहती और फैज उठाती। हर चंद के बचपन का जमाना ही होता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिन मुकद्दस बंदों को नवाजना और बुलंद मुकामात पर पहुंचाना होता है वो इब्तिदा ही से उन्हें बेपनाह सलाहियतों और खूबियों से माला माल फरमा देता है। एक वाकया हजरत इमाम वलीउद्दीन मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल खतीब रहमतुल्लाह अलैह मशकात शरीफ में नकल फरमाते हैं कि हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा गुड़ियों से खेल रही थी। इन गुड़ियों में एक घोड़ा भी था जिसके दाएं बाएं दो पर लगे हुए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वहां से गुजर हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घोड़े के बारे में दरियाफ्त फरमाया तो हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने जवाब दिया कि ये घोड़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि घोड़ों के पर तो नहीं होते। तो हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फौरन जवाब दिया, क्यों? हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के घोड़ों के पर तो थे। जब उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इस दुनिया से रुखसत हो गई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़े गमगीन रहने लगे। तो हजरत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बीवी हजरत खौला बिन्ते हकीम रज़ियल्लाहु तआला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आईं और अर्ज किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दूसरा निकाह फरमा लीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किससे करूं? हजरत खौला रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने अर्ज किया, आप चाहें तो बेवा औरत से या कंवारी लड़की से निकाह कर लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन कंवारी है और कौन बेवा है? हजरत खौला रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने अर्ज किया, बेवा तो सौदा बिनते ज़मा है और कंवारी तो उस आदमी की बेटी है जो सारी कायनात में आपको बहुत अजीज है, यानी आयशा बिनते अबू बकर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेहतर है कि तुम आयशा के बारे में बातचीत करो। हजरत खौला रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैं उसके बाद सैयदा उम्मे रुमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के पास गई और उनसे कहा कि तुम्हारे लिए बहुत अजीम खुशखबरी है जिसमें दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ छुपी हुई हैं। उन्होंने कहा कि वो कौन सी खुशखबरी है? मैंने कहा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा का जिक्र फरमा रहे थे। उन्होंने कोई जवाब देने की बजाय कहा, थोड़ा इंतजार करो, अभी मेरे शोहर अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तशरीफ लाने ही वाले हैं। हजरत खौला रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि कुछ ही देर बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तशरीफ लाए तो मैंने उनसे इस बात का जिक्र किया तो उन्होंने फरमाया कि क्या ये इनके लिए सही है? आयशा तो उनकी भतीजी है। हजरत खौला रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने वापस आकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बारे में पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू बकर मेरे इस्लामी भाई हैं और इस्लामी भाइयों के यहाँ निकाह करना जायज है। जब ये बात हजरत सैयदिना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को मालूम हुई तो उन्होंने इस मुबारक तरीन रिश्ते को फौरन कबूल कर लिया, लेकिन चूंकि इससे पहले हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की निस्बत जबीर बिन मातम के बेटे से तय की जा चुकी थी, वादा खिलाफी ना हो जाए इसलिए उन लोगों से भी पूछना जरूरी था। हजरत खौला रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जबीर बिन मतम के घर तशरीफ ले गए और फरमाया कि आप लोगों ने हमारी बच्ची का रिश्ता मांगा था, अब तुम इस बारे में क्या कहते हो? जबीर बिन मतम के घर वाले अब तक मुसलमान ना हुए थे। मतम ने अपनी बीवी से इस बारे में पूछा तो उसने कहा कि अगर ये लड़की आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हमारे घर आ गई तो हमारा लड़का भी अपने बाप दादा के दीन से फिर जाएगा, इसलिए हमें किसी सूरत ये बात मंजूर नहीं। हजरत सैयदिना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इन दोनों की राय जान लेने के बाद वहां से तशरीफ ले आए। अब उन्हें वादा खिलाफी का कोई खतरा ना था, खुशी और मुसरत की कोई इंतहा ना थी।
آنے کے بعد حضرت خولہ رضی اللہ عنہا سے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا کر کہو آپ کا پیغام مجھے بصر و چشم قبول ہے، آپ تشریف لے آئیے۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا پیغام سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے آپ کا نکاح کر دیا۔ مہر کی مقدار 400 درہم مقرر ہوئی۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا جب مکہ مکرمہ میں ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لائیں تو اس وقت آپ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بنو حارث ابن خزرج کے محلے میں قیام فرمایا۔ یہاں آپ اپنی والدہ کے ساتھ 7 یا 8 مہینے تک مقیم رہیں۔ اس وقت مدینہ منورہ کی آب و ہوا بڑی سخت تھی، جس کی وجہ سے مدینہ منورہ ہجرت کر کے آنے والے اکثر حضرات بیمار ہونے لگے۔ خود حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور ان کی صاحبزادی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بھی بیمار ہو گئی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا جب صحت یاب ہوئی تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور درخواست کی کہ یا رسول اللہ آپ اپنی بیوی کو اپنے گھر بلوا لیجئے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس وقت میرے پاس مہر ادا کرنے کے لیے رقم نہیں ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ میری دولت قبول فرما لیجئے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 12 اوقیہ اور ایک نش یعنی 100 روپے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے قرض لے کر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے پاس بھجوا دیے۔ اس کے بعد انصار مدینہ کی چند عورتیں دلہن کو لینے کے لیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر آئے۔ حضرت ام رومان رضی اللہ عنہا نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو آواز دی۔ وہ اس وقت اپنی سہیلیوں کے ساتھ جھولا جھولنے میں مصروف تھی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی والدہ حضرت ام رومان رضی اللہ تعالی عنہا نے ان کا منہ دھلایا، بال سنوارے اور پھر ان کو اس جگہ لے آئیں جہاں انصار کی خواتین بیٹھی ہوئی تھی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا دلہن بنی ہوئی وہاں پہنچی تو مہمانوں نے کہا تمہارا آنا خیر و برکت ہے اور نیک بال ہے۔ یہ صدا لگا کر دلہن کا شاندار طریقے سے بھر کر استقبال کیا۔ تھوڑی دیر بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تشریف فرما ہوئے۔ حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ عنہا جو کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی سہیلی ہیں بیان کرتی ہیں کہ اس وقت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے گھر والوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسے معزز ترین مہمان کی خاطر مدارت کے لیے ایک پیالہ دودھ پیش کیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے خوش دلی کے ساتھ قبول فرما لیا اور اس میں سے تھوڑا سا دودھ پی کر اسے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی طرف بڑھایا۔ چنانچہ انہوں نے حیا کرتے ہوئے پیالہ لے لیا، اس میں سے تھوڑا سا دودھ پی لیا۔ اس طرح شوال کے مہینے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقدس کا شانے میں بڑی سادگی سے رخصت ہو کر آ گئی۔ سن 58 ہجری کے ماہ رمضان میں حضرت عائشہ بیمار ہوئی اور انہوں نے وصیت کی کہ انہیں امہات المومنین اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت کے پہلو میں جنت البقیع میں دفن کیا جائے۔ ماہ رمضان کی 17 تاریخ منگل کی رات ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے وفات پائی۔ آپ رضی اللہ عنہا 18 سال کی عمر میں بیوہ ہوئی اور وفات کے بعد ان کی عمر 66 برس تھی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے نماز جنازہ پڑھائی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔